सबसे पहले आपको बताएं, मशरिक़ वस्ता में कशीदगी, मुल्क में किफ़ायत जारी और ईंधन बचत मुहिम। ऐवान सदर में सियासी और अस्करी क़यादत का अहम इजलास जारी है। इजलास में किफ़ायत जारी से मुतल्लिक अहम फैसले किए जाने की तवक्को है। तफसील जानते हैं इस्लामाबाद से समा के नुमाइंदे टिक्का खान सानी से। जी टिक्का खान सानी, इजलास के हवाले से आपके पास क्या डिटेल्स हैं? जी बिल्कुल, ऐवान सदर में सदर आसिफ अली ज़रदारी की ज़ेर सदारत आला सतह इजलास जारी है, जिसमें वज़ीर आज़म, इसके साथ साथ सूबाई वज़रा और वफाकी वज़रा इसमें शरीक हैं और आला अस्करी क़यादत भी इसमें शरीक है। इन्हें सूबे और वफाक मिलकर हिकमत अमली मुरतब कर रहे हैं। किफ़ायत जारी और सादगी की मुहिम के हवाले से जो चैलेंजेस हैं उनसे कैसे निपटना है, एक तो ये फैसले हो रहे हैं और उसके साथ साथ मशरिक़ वस्ता की जो सूरत हाल है, क़याम अमन के लिए पाकिस्तान की जो कोशिशें हैं उस हवाले से भी वज़ीर ख़ारजा जो है वो ब्रीफ कर रहे हैं। जो वज़राए ख़ारजा के साथ होने वाले मामलात और बातचीत में पेशरफ्त हुई है उस हवाले से आगाह किया जा रहा है। उसके साथ साथ जो उनका आइंदा दौर एक रोज़ बाद जो दौरा बीजिंग है उस हवाले से भी एतमाद में लिया जा रहा है आला क़यादत को। और साथ ही जो वज़राए ख़ारजा के इजलास में राय आई है सामने, मुख्तलिफ तीन वज़राए ख़ारजा की तीन बड़े ममालिक से जो राय आई है उसको भी सामने रखा जा रहा है और एक हतमी लाहे अमल तय किया जा रहा है। इस वक्त तक अस्करी और सियासी क़यादत पूरे पाकिस्तान की मिलकर इन चैलेंजेस से निपटने के लिए बाकायदा फैसले कर रही है। खास तौर पे स्मार्ट लॉकडाउन के हवाले से जो सूबों की राय आई थी, फैसले मुतवक्के हैं। बहुत शुक्रिया टिक्का खान सानी, आपने बड़ा तफसीलन हमें अपडेट किया। अब आगे बढ़ें और आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कमजोर और मुतवस्सित तबके को रिलीफ फराहम करने का इंदिया। पेट्रोलियम ज़खायर और बचत इक़दामात पर जायजा इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मौजूदा मुश्किल सूरत हाल में मुआशी तौर पर कमजोर तबके को अकेला नहीं छोड़ेंगे। बचत इक़दामात से हासिल रकम डिजिटल निज़ाम इस्तेमाल करके जल्द ही आम आदमी तक पहुँचाएंगे। इजलास को ईंधन की बचत के लिए हुकूमती इक़दामात, आइंदा की तजावीज़ और मौजूदा स्टॉक पर तफसीली ब्रीफिंग भी दी गई। दूसरी जानिब आपको बताएं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ईरान को मुज़ाकरात की नाकामी पर संगीन नतायज की धमकी। सोशल मीडिया पर जारी पैगाम में कहा कि अमेरिका ईरान में फौजी कार्रवाइयां खत्म करने के लिए एक नई और ज्यादा माकूल क़यादत के साथ संजीदा मुज़ाकरात कर रहा है, जिसमें खातिर ख्वाह पेशरफ्त हो चुकी है। अगर किसी वजह से जल्द मुआहिदा तय ना पाया और आबनाए हुर्मस फौरी तौर पर ना खोली गई तो हम ईरान के तमाम बिजली पैदा करने वाले मराकज, तेल की कुएं और खार्क जजीरे को तबाह कर देंगे। उन तनसीबात को हमने दानिस्ता तौर पर अब तक नहीं छेड़ा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और यूरोपीय कौंसिल के सदर एंटोनियो कोस्टा के दरमियान टेलीफोनिक राबता हुआ। दोनों रहनुमाओं का खलीज में जारी कशीदगी पर सख्त इजहार तशवीश, बहरान के हल के लिए मुज़ाकरात और सिफारतकारी की ज़रूरत पर जोर दिया। दोनों रहनुमाओं ने बहरान के हल के लिए मुज़ाकरात और सिफारतकारी पर जोर दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान की सालिसी की कोशिशों से मुतालिक ताज़ा पेशरफ्त से भी आगाह किया। एंटोनियो कोस्टा ने कहा कि यूरोपीय यूनियन खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए सिफारती इक़दामात की हिमायत करती है। तयशुदा तारीखों पर वज़ीर-ए-आज़म के ब्रुसेल्स में खैर मकदम के मुंतज़िर हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने यूरोपीय कमीशन के सदर अर्सलान डेलरेन के लिए नेक ख्वाहिशात का भी इजहार किया। अब आपको बताएं कि अमेरिका और इसराइल ईरान के बच्चों के कातिल हिलाल अहमर ईरान ने बच्चों के खिलौने और गुड़ियों की वीडियो जारी कर दी। अपने बयान में कहा, उन खिलौनों से खेलने वाले अब नहीं रहे, उन्हें अमेरिका और इसराइल ने कत्ल कर दिया। वजह है कि FPCCI ने मुमकिन स्मार्ट लॉकडाउन की सख्त मुखालिफत कर दी है और SM तनवीर कहते हैं कि हुकूमत जब भी फैसला करे सोच समझ कर करे। लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि पाकिस्तान को ऑयल पूरा मिल रहा है, रोशन डिजिटल अकाउंट के जरिए पाकिस्तान का पैसा वापस लाएं। 2-3 महीने में आप बेहतरीन सूरत हाल देखेंगे। और मार्केट में चल गया, इस्लामाबाद में कांटेक्ट किया, पंजाब गवर्नमेंट से भी कनेक्ट किया तो पता चला कि एक जस्ट अ ड्राफ्ट है, अभी नोटिफिकेशन ऐसा कोई इशू नहीं हुआ। गवर्नमेंट से एक ही डिमांड है, जब भी कभी इस तरह की बात सोचें स्टेक होल्डर्स से मशवरा करें। अभी भी जो 10 बजे की भी जो हमने पाबंदी लगाई है वो भी ख़त्म करें। हमें मालूम है कि ऑयल की कीमतें बढ़ गई हैं दुनिया में, तो हमारी गवर्नमेंट ने भी तो ऑयल की कीमत बढ़ा दी है। फौरी तौर पे लॉन्ग टर्म इंडस्ट्रियल पॉलिसी दें। जब तक लॉन्ग टर्म पॉलिसी आप नहीं देंगे हम कोई भी आदमी काम नहीं करेगा। यही वक्त है हमारे को कारोबार चलाने का।
اور یہی وقت ہے پاکستانیوں کو بھی سمجھنے کا. میری کیلکولیشن سے 8 سے 10 بلین ڈالر تو ہر سال دبئی جاتا تھا. جو پیسہ وہاں پر پڑا ہوا ہے آپ واپس لے کر آئیں. روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں ڈالیں پیسہ اور پاکستان واپس لے کر آئیں. اس وقت سیف ہیون آپ کا ملک ہی ہے, یہاں ہی جینا ہے, یہاں ہی مرنا ہے. دوسری جانب لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری نے لاک ڈاؤن سے متعلق بزنس کمیونٹی کو اعتماد میں لینے کا مطالبہ کر دیا. لاہور چیمبر کے صدر فہیم الرحمان سہگل کہتے ہیں کہ معیشت مشکلات کا شکار ہے, حکومت تاجروں سے ڈائیلاگ کرے. میں گورنمنٹ سے درخواست کروں گا کہ ایسا کوئی بھی عمل, کوئی بھی ریفارمز جو بن رہی ہیں کنزرویشن آف انرجی کے حوالے سے, تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ اسپیشلی بزنس کمیونٹی کو آن بورڈ ضرور لیں, کیونکہ ہم بھی سمجھتے ہیں کہ اس وقت جنگی صورت حال ہے. دنیا کو شدید قسم کے معاشی مشکلات کا سامنا ہے, اور اسپیشلی پاکستان جو ہے اس وقت شدید معاشی دباؤ میں ہے. انشاءاللہ ہم ایسی تجاویز دیں گے جو ورکیبل بھی ہوں گی اور جو آج کل کے حالات کے مطابق فنکشنل ہوں گی اور گورنمنٹ کو بھی سپورٹ کریں گی. اور اب آپ کو بتائیں کہ ملک میں ایل پی جی کی قیمتوں میں من مانیاں. اوگرا نے اضافی قیمت کی وصولی کا نوٹس لے لیا. ترجمان کے مطابق مارچ کے لیے ایل پی جی کی فی کلو قیمت 225 روپے مقرر کی گئی ہے, لیکن اس پر عمل درآمد نہیں کیا جا رہا. عوام سے فی کلو ایل پی جی کے لیے 400 سے 450 روپے بٹورے جا رہے ہیں, اور گھریلو سلنڈر کی قیمت 2665 روپے مقرر ہے, لیکن مارکیٹ میں گھریلو سلنڈر 5000 سے بھی مہنگا فروخت کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ ترجمان نے خبردار کیا ہے کہ ایل پی جی سیکٹر کی مانیٹرنگ سخت کر دی گئی ہے اور اوور چارجنگ کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی. اور اب آپ کو بتائیں کہ سندھ اور پنجاب میں تدریسی عمل یکم اپریل سے بحال ہو جائے گا. آن لائن کلاسز کا سلسلہ ختم اور بچوں کو اسکول آنا پڑے گا. سندھ کی اسٹیئرنگ کمیٹی کے فیصلے کے تحت نیا تعلیمی سال یکم اپریل 2026 سے شروع ہوگا. فزیکل کلاسز کے حتمی شیڈیول کا اعلان سندھ اسمبلی کے کل ہونے والے اجلاس میں کیا جائے گا. دوسری جانب پنجاب کے وزیر اعلیٰ تنویر سکندر حیات نے کہا کہ پنجاب کے تمام تعلیمی ادارے یکم اپریل سے کھلیں گے. سوشل میڈیا پر زیر گردش تدریسی عمل سے متعلق نوٹیفیکیشن فیک ہے. رانا سکندر حیات نے کہا کہ آن لائن کلاسز کی طرف نہیں جا رہے, اسکول آئیں اور پڑھائی کریں. اسکول اور کالجز ہفتے میں 5 دن کھلا کریں گے. دیگر خبریں شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد کے تھانہ شہزاد ٹاؤن کی حدود میں مسلح افراد کے فارم ہاؤس پر ایک شخص قتل. پولیس کے مطابق عامر اوان نامی شخص کو فارم ہاؤس کے ہیڈ روم میں گولیاں ماری گئیں اور واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی سامنے آ گئی, جس میں کلیشن کوف سے مسلح 5 افراد کو فارم ہاؤس میں داخل ہوتے دیکھا جا سکتا ہے. پولیس نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہیں. وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کہتے ہیں شہزاد ٹاؤن کی حدود میں ہونے والے قتل کے ملزم جلد پکڑے جائیں گے. مجموعی طور پر اسلام آباد میں جرائم میں کمی ہوئی ہے. انہوں نے مزید کیا کہا آپ کو سنواتے ہیں. اوور آل جرائم جو ہے اسلام آباد میں وہ کم ہوئے, یہ میں پورے سال کی بات کر رہا ہوں, اور کرائم میں کمی ہوئی ہے. اس میں بہت ساری چیزوں میں بہتری ہوئی ہے, لیکن اس طرح کا جو واقعات ہیں اس کی ڈیٹیل جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. پہلے بھی جتنے اندھے قتل تھے یا اس طرح کی وارداتیں تھیں 100% وہ ان کے لوگ پکڑے گئے ہیں, گرفتار ہوئے ہیں. اس واقعات کو بھی انشاءاللہ تعالیٰ ان کے لوگ آپ کو جلد پکڑ کے سامنے. اب آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس. آج کل سپر پاور امریکہ پر ڈونلڈ ٹرمپ کا سکہ چل رہا ہے, تو جناب امریکی ڈالر پر بھی اب ڈونلڈ ٹرمپ کے دستخط ہوں گے. صدر ٹرمپ کے دستخط امریکی خزانچی کے دستخط کی جگہ لیں گے, جو گزشتہ 150 سال سے زیادہ عرصے سے امریکی نوٹوں پر موجود تھے. یہ پہلی بار ہوگا کہ کسی امریکی صدر کے دستخط کرنسی نوٹ پر ثبت کیے جائیں گے. اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ پہلے کون کون سے امریکی صدور کی تصاویر ڈالر اور سکوں پر لگائی گئیں. تو امریکہ کے پہلے صدر جارج واشنگٹن کی تصویر بھی ان کی صدارت کے 72 سال بعد $1 کے نوٹ پر لگائی گئی تھی. ناظرین, پھر 63 سال بعد جارج واشنگٹن کی شبیہ 25 سینٹ کے سکے پر بھی نمودار ہوئی. اور اس کے علاوہ امریکہ کے 16ویں صدر ابراہیم لنکن کی تصویر ان کی صدارت ختم ہونے کے 44 سال بعد پہلے 1 سینٹ کے سکے اور پھر 5 سال بعد $5 کے نوٹ پر لگائی گئی. اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ امریکہ کے 32ویں صدر فرینکلن ڈی روزویلٹ کی تصویر کو ان کی وفات کے 1 سال بعد 10 سینٹ کے سکے پر لگایا گیا تھا, آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ 35ویں امریکی صدر جان ایف کینیڈی کی قتل کے 1 سال بعد ان کی تصویر کے ساتھ 50 سینٹ کے سکے جاری کیے گئے. اور اب آخر میں آپ کو یہ بتائیں کہ $1 کا نوٹ صدر ٹرمپ کی تصویر کے ساتھ جاری کرنے پر بھی غور کیا جا رہا ہے.
लेकिन इस पर कानूनी एतराज़ात हो सकते हैं क्योंकि अमेरिकी कानून के तहत किसी जिंदा सदर की तस्वीर करेंसी नोट पर लगाना ममनू है।